खुशामदीद नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। 9 मई के ज़िम्मेदारों ने एक और गदर बर्पा कर रखा है, नई साजिशों में मसरूफ़ हैं। ये कहना था वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का, जो आज काबीना के इजलास की सदारत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ऐसे किरदारों को कैफिर किरदार तक पहुँचाना चाहिए, जबकि उनके मास्टर माइंड ने यह इतराफ़ किया है कि उन्होंने ये हिदायत जारी की थी अपने वर्कर्स को, अपने लीडर्स को, कि जाएँ और GHQ यानी कि आर्मी हेड क्वार्टर के बाहर एहतजाज करें। और उसके बाद जो भी वाक़यात हुए 9 मई को, वो सबके सामने हैं। और पाकिस्तान भर में मिलिट्री इंस्टॉलेशन पे, चाहे वो जिना हाउस हो, रावलपिंडी में GHQ हो, दीगर मिलिट्री तनसीबात हो, वहाँ पर हमले किए गए, एहतजाज किया गया और तोड़ फोड़ की गई, और पाकिस्तान के दिफाई निज़ाम को एक मजाक बना दिया पूरी दुनिया में। इसी किस्म के ख्यालात का इज़हार आज वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने भी किया, और उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत हमेशा पुरतशद्दुद और शरपसंद रही है, और उसके ज़रिए वो रियासत को नुकसान पहुँचाते रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अब अगर कोई शख्स ये इतराफ़ करता है कि मैंने अपने लोगों को भेजा था कि वहाँ पे वो हंगामा करें, वहाँ पे वो पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ करें, तो उसके बाद कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती कि उनको और उनके जितने भी आलाकार हैं, जितने भी सहूलतकार हैं, जितने भी लोग उसमें मुलव्वस थे, उनको करार वाकई सज़ा ना दी जाए। और अब सवाल ये है कि ना सिर्फ 9 मई की कार्रवाइयों पर वो रुके, बल्कि उससे आगे बढ़ गए। उन्होंने बाकायदा तौर पर एक प्रोपेगेंडा अपने ऑफिशियल प्लेटफॉर्म से, वेबसाइट से, सोशल मीडिया के जितने हैंडल्स हैं उससे उन्होंने प्रोपेगेंडा शुरू किया, और उनका टारगेट पाकिस्तान के रियासती इदारे, पाकिस्तान की वो शख्सियात जो पाकिस्तान के दिफाई निज़ाम में एक कुलीदी हैसियत रखती हैं, उनको टारगेट किया। और मकसद सिर्फ ये था कि सियासी फ़ायदा उठाया जाए, अपनी जो उनके खिलाफ केसेस हैं उनको किसी तरीके से वापस कराया जाए, और उन पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के हाथ मजबूत किए जाएं जो चाहती हैं कि पाकिस्तान ना सिर्फ पनप सके, ना खुशहाल हो, और बल्कि एक अफरा तफरी का शिकार रहे। इस पर गुफ्तगू करते हैं, और क्या इस पर कानूनी चैलेंजेस हैं, क्या वजह है कि इनके खिलाफ केसेस के फैसले नहीं आ रहे, क्या इसमें प्रोसिक्यूशन की नाकामी है, क्या हमारा अदालती निज़ाम जो है वो सुस्त रवि का शिकार है, तो किस तरीके से इस चीज़ को आगे बढ़ाया जाएगा। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं मेजर खुर्रम हमीद रोकड़ी साहब, इस्तेहकाम पार्टी से ताल्लुक है, सीनियर पॉलिटिशियन है। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। ताहिरा औरंगजेब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की नुमाइंदगी कर रही हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। अखुनज़ादा चटान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, आपकी भी बहुत शुक्रिया। कुछ देर में एडिशनल अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मलिक जावेद इकबाल साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। रोकड़ी साहब, आपसे मैं शुरू करता हूँ। आप तो रहे उस जमात में, और आप उन लोगों के साथ भी उठते बैठते रहे हैं, बड़ी कुर्बत भी रही है, और अक्सर टीवी प्रोग्राम्स में आप बड़ी अंदर की बातें भी बताया करते थे। तो ये मतलब एकदम हो गया, उन्होंने कहा जी कि बस आप जाएं, बैनर उठा के खड़े हुए एहतजाज करें और फिर वापस आ जाएं, या बाकायदा तौर पे ये इंस्ट्रक्शंस थी कि आपने से आगे कुछ करना है कि जिसका इम्पैक्ट हो? नहीं, एकदम नहीं हुआ। मैं इसका बड़े अरसे से कहते रहे कि जिस वक्त ये गए पार्लियामान से निकल कर ये चले गए, उसके बाद ये जो मूवमेंट इन्होंने डेवलप करना शुरू की, उसको आप फोकस कीजिए, और उसके आप अल्फाज पे गौर कीजिए, लोगों को इंसाइट करने पे देखें, और फिर एक गैर संजीदगी को एक तरीके से उभारा गया। और इनका बेसिक प्लान तो था लॉन्ग मार्च में इन्होंने आना था, PC के सामने कंटेनर खड़ा करना था, PC होटल रावलपिंडी जो कि GHQ के बिल्कुल साथ। बिल्कुल इनका आज देखें ना, दो एतराफ़ात हैं। एक इनका बानी जो है वो कर रहा है, दूसरा एतराफ़ सलमान अकरम राजा साहब कर रहे हैं, जो कहते हैं कि GHQ के सामने वाला जो रोड है वो पब्लिक रोड है, उसके आगे जाके एहतजाज करना क्या ज़रूरत। भाई आप रोड पे एहतजाज नहीं कर रहे, आप लोगों को आप एक इतने बड़े वकील होके मान रहे हैं कि वाकई आप लोगों ने कहा था कि GHQ के सामने जाओ। इनका प्लान क्या था कि हम हमला कराएंगे, इन्होंने हमला किया। इनका प्लान ये था कि फ़ौज को और पब्लिक ऑफ पाकिस्तान को आपस में लड़वाएंगे। इनका प्लान ये था कि कई बंदे, जब ये सारा काम होगा तो आर्मी रेजिस्ट करेगी, बंदे मारे जाएंगे, तो जब उनके जनाजे जाएंगे मुख्तलिफ इलाकों में, तो फिर हम उनके ऊपर एक और खेल खेलेंगे। जनाजे जाने से मुराद क्या? यानी अगर ये इनका जो प्लान था कि जब तसादुम होगा, जब हम अटैक कर लोग मर जाएंगे। लोग किसके मरने थे? बच्चे वो जो कोहाट से को आया हुआ है, को मियांवाली से आया हुआ है, को अपने बच्चे जाने थे। अच्छा, ये तैयार थे कि लोग मरेंगे, हम लोग मरवाने के लिए तैयार? डेफिनेटली। ये खूनी इनकलाब का लफ्ज़ को आपका मेरा दिया हुआ तो नहीं है। ये जो बानी तहरीक इंसाफ है, खूनी इनकलाब का लफ्ज़ उसी का दिया हुआ। उससे क्या हासिल होता है? उससे हासिल ये होता है कि इसकी जो मूवमेंट है, जो मैं ये कहता हूँ कि बेसिक काम इसका ये था कि पाकिस्तान की अफवाज को नुकसान पहुँचाया जाए। अपनी गवर्नमेंट के दौरान जब नहीं हो सका तो उसके बाद उसको अमली जामा पहनाने के लिए, आप देखें फ्रांस का इनकलाब, आप देखें श्रीलंका की मिसालें,
ہر وہ چیز جس سے ملک کی تباہی کو ایک پراپر ڈیزائن کے ساتھ چلاتے ہوئے دیکھیں گے. انہوں نے تمام وہ چیزیں اڈاپٹ کی ہیں اور آپ کی پبلک کو, نوجوانوں کو ان کے اندر زہر بھر دیا اور ان کو خراب کیا. اپنے بچے کے بارے میں جب ایک انٹرنیشنل میڈیا پوچھتا ہے تو اس کے بارے میں کہ تمہارے بچے تمہیں ملنے آئیں گے, تو وہاں پہ کہتا نہیں پاکستان بڑا خطرہ ہے, ان کو یہاں پہ خطرناک ہے, یعنی کہ دے کین ناٹ کم بیک ٹو پاکستان, مجھے دیکھنے کے لیے خطرہ بہت ہے. ان کا مقصد تھا ہی یہی, لیکن اللہ کا شکر ہے ابھی تک یہ چیزیں ناکام ہو رہی ہیں. پرائم منسٹر کا جو بیان ہے, عطا تھارڑ صاحب کا جو بیان ہے, اور پلس یہ جو ڈیجیٹل دہشت گردی کی ٹرم ڈی جی آئی ایس پی آر کی دی ہوئی ہے, اس کو فوکس کیجئے. اس وقت جس چیز کا ہم شکار ہیں وہ یہ کہ آن گراؤنڈ تو اس کو انسائٹ کرنے والے اس طریقے سے نہیں مل رہے. آپ نے بہت اچھے طریقے سے کور کر لیا. ٹھیک, لیکن یہ جو میڈیا ہے اور ڈیجیٹل دہشت گردی ہے, اس کے اوپر جانے کی بہت ضرورت ہے. ون کوئک آنسر چاہیے مجھے, آگے بڑھتا ہوں. آپ بینگ اے فارمر ممبر آف دیٹ اسپیسیفک پولیٹیکل پارٹی, آپ کے خیال میں کہ جو ان کا کنڈکٹ رہا ہے, رویہ رہا ہے, جو ان کا طریقہ کار ہے اس وقت, کیا ان پر جو پابندی لگانے کی تجویز ہے وہ درست ہے؟ 100% جسٹیفائڈ ہے. آپ دیکھیں ان تمام چیزوں کو, ایلیمنٹس کو, کہاں سے دہشت گردی ہو رہی ہے اور کہاں سے یہ اس کے معاون ہے. 100% جسٹیفائڈ ہے. آپ کا ملک ہے, آپ نے ملک کو پرائورٹی دینی ہے, نہ کہ لوگوں کو. بالکل ٹھیک. طاہرہ اور زینب صاحبہ, اس سے پہلے بھی آپ کی مختلف جماعتوں کی حکومت تھی, کیپٹن آف دا شپ شہباز شریف صاحب ہی تھے. اصولی طور پہ تو بہت پہلے یہ کارروائی ہو جانی چاہیے تھی, لیکن ابھی تک لوگ انتظار میں ہیں کہ اگر واقعی اتنے سنگین جرائم میں یہ لوگ ملوث تھے تو پھر بھی یہ لوگ جو ہیں وہ یا تو جیل کے اندر ہیں اور مزے سے وہ ایک اچھے اس میں رہ رہے ہیں, فیسلٹیز بھی انجوائے کر رہے ہیں, یا جیل کے باہر ہیں اور ان کو شاید کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو سوال تو لوگ آپ سے کریں گے نا کہ بھئی یہ کیوں ابھی تک سزا نہیں ملی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ کہ جب بانی پی ٹی آئی نے یہ اعتراف کر لیا کہ یہ سب کچھ میں نے کہا تھا اور میرے کہنے پہ عمل درآمد بھی ہوا اور سب کچھ کی وہ ذمہ داری اٹھا رہا ہے, تو پھر میں حیران ہوں کہ عدلیہ سے اس کو سزا کیوں نہیں دی جا رہی. دیکھیں انصاف جو ہے نا کسی ملک میں بھی وہ بہت جلد اور بہت ضروری بھی ہے. جلد اس لحاظ سے کہ جب ایک آدمی خود کنفیس کر لیتا ہے کہ یہ کام میں نے کیا ہے تو اس کے بعد تو کسی ثبوت کی ضرورت نہیں رہتی, اور جب ثبوت کی ضرورت نہیں تو پھر عدالت عالیہ کو چاہیے کہ وہ سزائیں سنائیں. جیسے ہم لوگوں نے سزائیں بھگتی, چاہے وہ برحق تھے یا ناحق تھے, جیسے بھی تھے سب نے سزائیں بھگتی, اور اس کے بعد آج کتنے سالوں کے بعد 40-45 سال بعد ڈکلیئر ہوا جی بھٹو صاحب کو پھانسی جو تھی وہ ان کا جوڈیشل مرڈر تھا. یہ تو انصاف کا کوئی تقاضا پورا نہیں ہوتا ایسے. ایک سوال, وہ ڈپٹی اٹارنی جنرل صاحب بیٹھے ہیں, وہ قانونی طور پہ ہمیں بہتر طور پہ بتا سکتے ہیں, لیکن اگر کوئی اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ بانی تحریک انصاف نے ایک بیان دیا تھا 35 پنکچر کا, اس پہ نجم سیٹھی صاحب پہ الزام لگایا, پھر کہا ایک سیاسی بیان تھا, میرا تو مطلب یہ نہیں تھا. کوئی بھی بیان ہو اس کو ثبوت کے طور پہ پیش کرنا, اس کو ویریفائی کرنا یا اس کے لوازمات مختلف لے کے آنا کہ یہ واقعی انہوں نے جو بیان دیا ہے اس کے یہ ثبوت ہیں اور یہ اس کو جو ہے کورابریٹ کرتا ہے, وہ ذمہ داری تو پروسیکیوشن کی ہے, تحقیقاتی اداروں کی ہے جو عدالت میں آپ نے پیش کرنے ہیں. جج صاحبان شاید ایک بیان کی بنیاد پر سزا نہ دیں. آج بھی ہمارے لا منسٹر صاحب نے کیبنٹ میٹنگ میں یہ کہا ہے کہ ہمارے پاس تمام شواہد موجود ہیں, تمام ثبوت موجود ہیں, سب کچھ ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے. صرف ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے الائز ہیں اس گورنمنٹ میں دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ, ہم ان سے بھی مشاورت کر لیں تاکہ کوئی ہچ نہ رہے کہ جی ہم سے پوچھا نہیں گیا تھا. تو یہ مشاورت ان سے ایک ملزم کو مجرم قرار دینے کے لیے, سزا دینے کے لیے الائز کی کیا ضرورت ہے آپ کو؟ نہیں, دیکھیں ہم نے صرف ملزم کو سزا نہیں دلانی, ان کی سیاسی جماعت پہ بین بھی کرنا ہے. ٹھیک, تو اس کے لیے مشاورت ہونی چاہیے, کیونکہ دیگر سیاسی جماعتیں جو ہمارے ساتھ ہاؤس میں بیٹھی ہیں اقتدار کے اندر اور ہمارے اتحادی ہیں, تو ان کی مشاورت ہونی چاہیے. ایک سوال پہ چٹان صاحب کے ساتھ ایک سوال پہ چٹان صاحب کے پاس جاتا ہوں. اگر مفروضے کی بنیاد پہ میں بات کر رہا ہوں, طاہرہ اور صاحبہ, پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم اس کے حق میں نہیں ہیں, لیکن آپ لوگوں کو اور بہت سے لوگوں کو, روکڑی صاحب کو یہ یقین ہے کہ انہوں نے دہشت گردی کی اور ان پہ پابندی لگنی چاہیے. سو اگر آپ کے اتحادی کہتے ہیں جی یہ نہ لگائیں تو پھر آپ کیا کریں گے جب آپ کنونسڈ ہیں کہ ایک طرف ایک جماعت ہے جو دہشت گردی میں ملوث ہے؟ نہیں, اتحادی ایک جماعت پیپلز پارٹی نہیں ہے نا, اس میں ایم کیو ایم ایم دیگر جماعتیں بھی تو ہیں, تو جو کنسنسس کے ساتھ فیصلہ ہوگا وہ ہم کریں گے, اس پہ عمل درآمد.
इंशाल्लाह। नहीं, अगर उनका कोई और मौक़िफ़ हो, लेकिन आप नहीं, इस बात ऐसा को होगा कायम हो नहीं। गए दहशतगर्दी ये हुई है बड़ी सबूत की सूझ- बुनियाद पे। देखिए, पीपल्स फिर पार्टी क्या मुल्क बाकी की नागुज़ीर पुरानी है कि वो- सियासी जमात है, वो भी ये समझती हैं कि पाकिस्तान है तो सियासत है, पाकिस्तान है तो सबकी सियासत है, और जब पाकिस्तान के वजूद के लिए राइट। जो लोग साजिशें करें ठीक। और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए पाकिस्तान के शहरियों को, नौजवानों को, बच्चों को, और पाकिस्तान की सियासत तो एक तरफ रह गई, ये तो मुल्क के दर पे हो गई। ठीक, जो ठीक। सोशल मीडिया इनका कर रहा है और जहां से उन्हें फंडिंग आ रही है उस उस सोशल पे भी मीडिया आते हैं, वालों सोशल मीडिया और वो फंडिंग पे भी एक आते हैं। अलग वो फैक्टर है। बिल्कुल उस पे भी आते हैं। अखुंजदा चटान साहब, ये फरमाइएगा कि 9 मई को जो कुछ भी हुआ, जिसने भी किया, क्या वो दहशतगर्दी के जुमरे में आता है या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, बिल्कुल जब आप फौज की तनसीबात पे हमला करे, आप एम आलम की जहाज को जलाए, आप कर्नल शेर खान के मुजस्सिमों को गिरा के और उसको सड़कों पे घसीटे, आप रेडियो पाकिस्तान को जलाए, आप जना के घर को जलाए, तो ये दहशतगर्दी नहीं है। तो फिर मुझे कोई बताए कि दहशतगर्दी का डिफिनेशन क्या है, फिर दहशतगर्दी क्या है। और ये कहना कि ये अचानक हुआ है, तो ये इस तरह भी नहीं है। अचानक हर जगह पे एक वाकया नहीं हो जाता है। ये तो फौज की तनसीबात पे हर डिस्ट्रिक्ट में हमला हुआ है। अपर दिर में हुआ, लोअर दिर में हुआ, मर्दान में हुआ, यानी जहां जहां पे फौजी तनसीबात है हर जगह पे लोग जो थे पहले से। अच्छा, ये फौजी फरमाइएगा तनसीबात चटान पे साहब, चटान साहब, ये जितने आपने जराइम गिनवाए हैं और ये कानून शिकनियां जो हुई हैं, ये रेलवे लाइन को तोड़ने, तबाह करने से ज्यादा संगीन जुराइम है? देखिए जी, हर जुर्म जो है वो अपनी जगह पे नहीं, संगीन जैसे एक जुर्म सवाल है। किया कि एक शख्स जो है वो किसी रेलवे लाइन को नुकसान पहुंचाता है, एक शख्स जो है वो आपने जो बताया रेडियो पाकिस्तान, एम आलम के जहाज, शेर खान के मुजस्मे को, जिन्ना हाउस को, वो कर GHQ को, उनको तबाह करने की कोशिश करता है, तो ज्यादा बड़ा जुर्म आमतौर पर आम आदमी क्या समझेगा, कौन सा है? देखिए जी, ये सबसे बड़ा जुर्म इस वजह से है कि ये वाकयात इस वजह से करवाए गए कि बानी PTI चाहता था कि वो अवाम और फोर्सेस को आपस में लड़ाए। तो आप समझते हैं और कि ये लाश बड़ा निकले। जुर्म है रेलवे लाइन को तबाह करने से? और बार बार मैं ये लफ्ज इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं अटॉर्नी देखिए जी, जनरल साहब की रेलवे- मौजूदगी का रेलवे फायदा लाइन- उठाते हुए कि रेलवे रे- तनसीबात को तबाह करने से शहजाद सजाए मौत भाई- मिल सकती है। ये उन 16-17 जराइम में से है जो पाकिस्तान में राइज है। शहजाद भाई, अगर रेलवे लाइन को कोई उड़ाए तो रेलवे लाइन तो दोबारा भी बन सकता है। That's what I'm लेकिन saying. अगर आप लोगों के बच्चों को मरवाए, आप मेरा बात तो मुकम्मल करने दे। अगर आप लोगों के बच्चों को मरवाए, अगर आप फौज और अवाम को आपस में लड़ाई, तो फिर वो दोबारा तो नहीं हो सकता है। और बानी PTI का मकसद तो यही था कि वो फौज और अवाम को लड़ाए और लाशें गिराए, और इसका इजहार वो लोग बार बार करते थे। शेख रशीद भी कहता था कि खून की नदियां बह जाएंगे, इमरान खान भी कहता था कि खून की नदियां बह जाएंगे। तो ये बिल्कुल प्री प्लानिंग का हिस्सा था, और ये लोग वही चाहते थे कि अवाम और फौज को लड़ा के और लाशें गिराए, ताकि इस मुल्क अच्छा, में जब जो उनके है- सजा की बात आती है, पार्टी के ऊपर पाबंदी की बात आती है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक फर्म या सॉलिड क्लियर स्टांस हमें जो है ना वो बज़ाहिर नजर नहीं आता। हो सकता है आपकी अंडरस्टैंडिंग हो, आपने बात कर ली हो, लेकिन पब्लिकली जो है आपके लीडरान जो है वो मुख्तलिफ बयान देते हुए में नजर आते हैं। फिर ऐसा क्यों है जब आप इतने कन्विंस्ड हैं कि इतना बड़ा जुर्म है? हमारे लीडरान भी पब्लिकली कह रहे हैं और हम भी पब्लिकली कह रहे हैं कि हम किसी के पार्टी पे पाबंदी लगाने के हक में नहीं है, और इसका कोई फायदा भी नहीं है। पहले भी बहुत सारी पार्टियों पे पाबंदी लगी है। यहाँ पे तो दहशतगर्दी की तंजीमों पे पाबंदी लगी, कल उन्होंने दूसरे नाम से तंजीमें खोल दी है। लेकिन सजा के हक में हम है। हम कहते हैं कि अगर किसी ने भी आइन तोड़ा है, आइन हमारे लिए बिल्कुल रेड लाइन है। जिसने आइन तोड़ा है, चाहे वो जज है, जर्नल है, दुरुस्त है आपकी बात, लेकिन जर्नलिस्ट है, कई ऐसी साबित सदर सियासी है, जमातें हैं कि जिनके ऊपर तो इसी इस तरह किस्म का के, सिक्स सुन लगना लें, चाहिए। गुजारिश सुन लें, कई ऐसी सियासी जमातें माजी में हैं, मैं नाम किसी का नहीं लूंगा, कि जिनके ऊपर इसी किस्म की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की बिना पे पाबंदियां लग चुकी हैं रिसेंट पास्ट में। मैं नैब की बात नहीं कर रहा हूँ, ANP की बात नहीं कर रहा हूँ। सवाल यही है कि आप अगर उन सियासी जमातों पे पाबंदियां लग सकती हैं क्योंकि वो इस किस्म की कार्रवाइयों में मुलव्विस थे, तो इस जमात पे क्यों नहीं लग सकती? देखिए, उन्हें भी बहाल कर दें, पे लगाया था, उन्हें भी बहाल कर दें। TLP पे PTI ने TLP पे पाबंदी लगाया था ना, अब ये भी लगाया था जो PTI का हुकूमत था। क्या असर पड़ा इसका?
हम समझते हैं कि पार्टियों पे पाबंदी लगाने से कुछ नहीं होता है। अगर आपने लगाना है तो आरिफ अलवी पे, सूरी पे और इमरान खान साहब पे, इन्होंने जो आइन तोड़ा था इस पे आर्टिकल 6 यानी सियासी जमात कोई भी जुर्म करे, बहैसियत सियासी जमात कोई भी जुर्म करे, किसी भी किस्म के वाकयात में मुलव्वस हो, उस पे पाबंदी नहीं लगनी चाहिए, ये पीपल्स पार्टी का सूली मौक़िफ़ है, ऐसे ही है? देखिए जी, हम समझते हैं कि माजी में जो लगाए थे, आप मुझे बताएं कि इसका क्या हुआ। नहीं, असर पड़े ना पड़े, मैं ऐसे ये बात कर रहा हूँ कि आप जो कुछ करें सियासी जमात की आड़ में, चटान साहब लिसन, नहीं, आप बात सुनिएगा मेरी, आप सियासी जमात के प्लेटफॉर्म से आप कुछ भी करते रहें, पीपल्स पार्टी का सूली मौक़िफ़ है, उस पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। आपकी गुफ्तगू से तो मैं यही नतीजा खस कर रहा हूँ। देखिए, सियासी पार्टी में जो भी कोई जुर्म करे, कोई कानून हाथ में ले ले, कोई मुल्क के खिलाफ करे, आप इस बंदे को पकड़ के उसको सजा दे दी। क्या पार्टियों पे पाबंदी लगाने से अभी तक कुछ हुआ है? वो सर, दैट इज अ सेपरेट डिबेट ऑल टुगेदर। मैं वापस आता हूँ इस पे। मलिक जावेद इकबाल साहब, पहले तो शुक्रिया, आपने इंतजार किया। स्टार्ट करते हैं कि ये जो बानी तहरीक इंसाफ का एक बयान आया, उन्होंने कहा जी कि मैंने कहा जाएं एहतजाज करें, और उसके बाद जो कुछ हुआ वो सामने रिकॉर्ड का हिस्सा है। इसके बाद अब लोग ये कह रहे हैं कि अब तो ये पहले भी ओपन एंड शट केस था, तो बहुत ज़्यादा हो गया कि एतराफ़ी बयान आ गया। आपके ख्याल में अब सज़ा अगर देनी है तो जल्द हो जाएगी? वैसे क्या आपका हंच है इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया शहजाद। बात ये है कि कानून की कुछ पेचीदगियाँ होती हैं। इस वक्त ये कस्टडी में है, जेल में। मशहूर है कि यू टर्न ये पार्टी हमेशा लेती है। इस वक्त इनका दिया हुआ बयान कानूनी हैसियत नहीं रखता, ठीक, कानून की नज़र में। कल को अदालत में आके अपना ये फर्म स्टैंड जो आज लिया है इन्होंने वहाँ बैठ के, नहीं तो अक्सर आप जैसे सीनियर वकला हजरात वो प्रेस क्लिपिंग दिखाते हैं कि जी ये देखें बयान दिया था, रोकड़ी साहब ने ये बयान दिया, तो उनसे पूछें आप, तो वो उसका कोई वैल्यू नहीं होती। नहीं, अगर आकर वो बंदा कह दे कि मैंने कोई ऐसा बयान नहीं दिया था तो उसकी कोई लीगल नहीं, अगर रिकॉर्डेड भी हो, वीडियो पे हो, ऑडियो पे हो, अखबार में छपा हुआ हो, जब तक आकर दो चीज़ें हैं, वो और चीज़ है। कोई अगर वीडियो, फिर जिस जर्नलिस्ट ने या जिस भी साहब ने वो वीडियो रिकॉर्ड की होगी उसको आना पड़ेगा, या अखबार में आए तो उसको बुलाना पड़ेगा, वो फिर एक पूरा उसको प्रूव करना पड़ेगा। मतलब ये कहते हैं अदालत में अगर वो मुकर गए तो उसकी कोई वैल्यू नहीं। तो इसलिए अगर वो अगर पूरी दुनिया ने सुना, उन्होंने कहा अदालत में आके वो मुकर गए तो कोई वैल्यू नहीं है। और अगर वो फर्म स्टैंड लेते हैं तो फिर जाहिर है उससे हम क्या नतीजा खस करें कि ये क्या हुआ। देखें, कानून अपना रास्ता लेता है, सियासत एक और चीज़ है, कानून एक और चीज़ है। कानून में तो वही होगा अदालतों में जो कानून के मुताबिक है। अगर ये आके ये एडमिट कर लेते हैं कि ये मेरे कहने पे इन पे कॉन्स्पिरेसी का एलिगेशन है, ये वहाँ ख़ुद तो मौजूद नहीं थे। बल्कि मैं आपको एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ। जब ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर लाए गए अदालत में, तो चीफ जस्टिस साहब ने उस वक्त कहा कि आप जो है इसकी मज़म्मत करें। तो इन्होंने लाताल्लुकी कि मुझे तो इल्म नहीं है, तो इन्होंने मज़म्मत नहीं की थी उस वक्त। वो एक बहुत अच्छा टाइम था कि आप मज़म्मत करते और पूरी कौम को ये बताते कि नहीं, ये हमारा मुल्क है, अच्छा, ये हमारे इदारे हैं। इस केस को छोड़ें, मतलब वैसे एज अ प्रोसिक्यूशन किसी भी वकील के लिए कितना मुश्किल या आसान होगा कि एक शख्स पब्लिकली एतराफ़ कर रहा है, मज़म्मत नहीं कर रहा, ताने बाने उससे मिल रहे हैं, उसके दीगर शवाहिद मौजूद हैं। एक अच्छे वकील के लिए, इस्तग़ासा के लिए कितना मुश्किल होगा कि जाके वो सज़ा दिलवाए उन्हें। नहीं, वो पब्लिकली नहीं आप कह सकते ना। जेल में स्टेटमेंट इस वक्त जो है वो पब्लिकली नहीं होगा, वो पुलिस कस्टडी में आ गई, मीडिया पे फ्लैश होगी, पुलिस कस्टडी ही तस्वर होगी। मतलब है कि कस्टडी है ना, मतलब है कि आप इस वक्त रियासत किसी दबाव में तो बज़ाहिर नहीं थी ना। वो तो अब यही इसी अदालत में आके कह देते हैं मुझ पे कोई दबाव था, ख़त्म बात। अच्छा, रोगी साहब कुछ ऐड करना चाह रहे थे? मैं ये कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन जो है वो तो कस्टडी में ही होगी। अभी पुलिस इन्वेस्टिगेशन जब करने जाती है और वो कहती है तो कहते हैं मैंने नहीं करानी आपसे इन्वेस्टिगेशन। अब इन्वेस्टिगेशन के लिए पूछा जाए, ये कौन पूछेगी? अदालत पूछेगी कि एक आदमी पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में नहीं जाता, एक आदमी कहता है कि जी मुझे फायर लगा है और वो हॉस्पिटल किसी में नहीं जाता, ना प्रोसीजर्स पूरे करता है, तो उससे क्या आ जाएगा? मेरे ख्याल में पुलिस की इन्वेस्टिगेशन ज़्यादा मैटर करती है इस वक्त, और वो इन्वेस्टिगेशन होती कस्टडी में है, और वो शवाहिद और इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स के साथ जब अदालत में जाएगा तो शक कोई नहीं है कि ये तमाम लोग थे जिन्होंने ये सारा काम किया। अब इस पे अदालत क्या करती है, ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि अदालत की तरफ से जो चीज़ें आ रही हैं, जो बड़े अरसे से जो चीज़ें हम देख रहे हैं, जैसे अभी इन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस कह रहा है कि आप इसको ज़रा कंडेम कर लें, वो नहीं करता कंडेम। तो इससे बड़ा एतराफ़ी बयान और क्या है कि एक आदमी कंडेम ही नहीं कर रहा है एक चीज़ को, ठीक, और आज वो सहाफ़ियों के आगे कह रहा है कि मैंने ये कराया, और तमाम को पता है कि उसने ये कराया को, और इमरान तो नहीं था, यही था ना,
कंटेनर के ऊपर खड़ा होकर सारा दिन इंसाइट करना और लोगों को भड़काना और बच्चों को बदतहजीबी और बदतमीजी सिखाना, कोई और तो नहीं था, यही था, इसी की मूवमेंट थी। आई थिंक पुलिस इन्वेस्टिगेशन एट द मोमेंट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, और जिससे ये भाग रहा है इन्वेस्टिगेशन से, इसको उसके अंदर लाना कैसे है, ये क्वेश्चन है। वो कैसे लाया जाएगा? दे हैव टू, इन्वेस्टिगेशन तो होगी, वो कैसे भाग सकता है? क्या कोई भी आदमी जो किसी जुर्म के अंदर मुलविस है, जब उससे इन्वेस्टिगेशन की जाएगी तो वो क्या कहेगा कि मैं नहीं शामिल होता हूं? ठीक, तो गरीबों के साथ कैसे पुलिस इन्वेस्टिगेशन अपने शवाहिद की रोशनी में इन्वेस्टिगेशन कंक्लूड कर सकती है। काफ़ी सारी वीडियो एविडेंस जो है शायद प्रोसिक्यूशन ने जमा की हुई है, जो व्हाट्सएप क्लिप्स थे और जो इस किस्म के केसेस में, मतलब ये बड़ा यूनिक केस था, लेकिन अगर कोई ऐसे वाकयात हो जाएं, राइट्स हो जाएं, कोई झगड़े दंगे फसाद हो जाएं, कितना अरसा लगता है पुलिस को इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने में? देखें, चूँकि इसमें With all the resources they have, बहुत सारे मुलजमान इन्वॉल्व होते हैं, मुख्तलिफ हालात व वाक़यात होते हैं, इस पर टाइम लग जाता है। मसलन अंदाज़ा। लेकिन अब तो सब अदालतों में आ चुके हैं, इस वक्त इन्वेस्टिगेशन का चैप्टर तो हो चुका। सो अब बेसिकली जो फैसला है वो अदालतों के, जो नए मुलजमान, देखें जैसे जैसे अभी भी कुछ मुलजमान ट्रेस हो रहे हैं, तो जब कोई नया मुलजम ट्रेस होता है तो उसको फिर इन्वेस्टिगेशन करने आपके के बाद, ख्याल में बीइंग रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द लीगल कम्युनिटी एज वेल, ये केस नॉर्मल रफ्तार से चल रहा है या सुस्त रवि का शिकार नहीं, है? नॉर्मल रफ्तार से। नॉर्मल रफ्तार से। फिर तो कोई इतराज़ नहीं होना चाहिए आपको, तारा उनसे साहिबा, वो कह रहे हैं कि नॉर्मल चल रहा है। नहीं, मैं ये सिर्फ कहती हूँ कि जब एक आदमी इतराफ़ जुर्म कर लेता है तो फिर उसको सजा देने में इतनी देर क्यों? वो कहते हैं कि वो अदालत के सामने नहीं किया ना, वो मीडिया के सामने किया। ये तो फिर ये और मीडिया भी जेल के अंदर था, जेल के अगर वो मतलब कहीं पे, ये तो फिर ये कानूनदान है, इनको बेहतर पता होगा। नहीं, लेकिन आपके ख्याल में कोई सियासतदान अगर ऐसा बयान देता है, उसका मकसद क्या है? क्या ये इतराफ़ जुर्म है या वो लोगों की सिंपैथी हासिल करना चाह रहा है, अपनी पॉपुलैरिटी को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है? वैसे आप क्या समझती हैं, क्या नहीं, मकसद मैं समझती हूँ पॉपुलैरिटी उसकी नहीं है, और अवाम को ये भी अब दिन ब दिन पता लगता जा रहा है कि वो क्या चाहता था। और जो नौजवान नस्ल हमारी जो है, जिसको वो सुबह दोपहर शाम एक ही मैसेज सोशल मीडिया के ज़रिए भी, खुद से भी, उनकी पार्टी के शायद मकसद ही एक था कि मुल्क के अंदर अफरा तफरी और इंतशार फैलाना है, और जो वो आज तक फैला रहे हैं। और ना उनको ये पता है कि ये बच्चे जिनके हैं, उनके वालिदैन ने भी उनकी तरबियत पे बड़ा वक्त लगाया होगा, और जिस उम्र में उसने बच्चों को, मैं तो समझती हूँ अगवा किया है, उनके जहन को किया है, जो जिस्मानी तौर पे किया, ये बच्चे नौजवान नस्ल का अगवा है, जो वो अपने साथ में ला के उन्हें गलत सदर पटियाँ पढ़ा रहा है और उनकी ब्रेन वॉशिंग की जा रही है। ये पाकिस्तान के लिए इस वक्त बहुत बड़ा लम्हा फिक्री है कि हमें उस नौजवान नस्ल को सच कैसे बताना है, और उनके सामने इनकी तमाम तर जो सूरत हाल है जो नज़र आ रही है मीडिया के ज़रिए भी, वैसे भी इतराफ़ी जुर्म से भी, और बेशुमार सबूत हैं, शवाहिद हैं हर जगह के, हर एक जो उन्होंने किया है जिसमें। अच्छा, अगर एक जमात, एक शख्स जो है वो नौजवानों को गुमराह कर रहा है, पाकिस्तान की जड़ों को खोखला करने की साजिश कर रहा है, सो उसका जो मुकाबले में बयानी या काउंटर नैरेटिव जिसे हम कहते हैं, वो कहाँ है? वो तो आपने, इन्होंने, चटान साहब ने, इन लोगों ने देना है ना, वो किधर है? फिर आप नौजवानों को गुमराह ना होने दें। देखिए, नौजवानों को के लिए जो कुछ उन्होंने किया है, जो एक बात मेरे ज़हन वो उसमें आई है नोटिस में, वो ये है कि ये जो सोशल मीडिया लड़के चला रहे हैं, इनको भी बाहर से फंडिंग होती है, और इनके भी जिम्मेदारियां वहाँ बैरूनी ममालिक में दी गई हैं। आपने इसको इतना फंड भेजना है, आपने इसको इतनी फंडिंग करनी है, आपने इसको इतनी रकम भेजनी है, और ये पूरा एक सिस्टम चला रहे हैं। ठीक। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी यही कहा है कि जिन्होंने गदर मचाया इस मुल्क के अंदर, देखिए जब एक तो होता है मुल्क का सियासी महाज जो सियासी जमातें देखती हैं, और एक होती है हमारी सरहदें जो अफवाज पाकिस्तान जिनकी हिफाजत करती हैं। तो जब घर के अंदर से कोई बगावत होती है ना, तो उसकी जितनी जल्दी बेखबरी की जाए वो बेहतर है। ठीक, क्योंकि इसको इसके लिए दिन ब दिन नुकसान बढ़ना है, कम नहीं होना। दुरुस्त फरमाया। अगर उनकी ये सूरत हाल है कि वो अदालत में आए, कन्फेस करें और फिर अदलिया दे, तो ठीक है, फिर ऐसी सियासी जमात जो सिर्फ शर्त पसंदी फैला रही है उस पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। वेरी राइट। अखुनज़ादा चटान साहब, पाबंदी लगा दी जाए, इस पर बहस हो रही है। अब सवाल ये है कि उस जमात की एक ऑफिशियल वेबसाइट है, उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, हैंडल्स हैं, वहाँ से वो रियासती इदारों के खिलाफ, आर्मी चीफ के खिलाफ, दीगर शख्सियात के खिलाफ बेसलेस प्रोपोगेंडा वहाँ से हो रहा है। अगर ये एहतजाज हो, तनकीद हो वज़ीर आज़म पे, वज़रा पे, आपके रहनुमाओं पे, रोकड़ी साहब पे, तो समझ आती है कि जी एक सियासी तनकीद है। लेकिन रियासती इदारों पे और उन ऑफिशल्स पे अगर आपके ऑफिशियल वेबसाइट से ये बातें होंगी, तो फिर उसको किस ज़ुमरे में हम लेके आएंगे? चटान साहब।
देखिए जी, ये तो 3 ताकतें ये इकट्ठा हो गए हैं और इनका कोशिश यही है कि पाकिस्तान और रियासत को आपस में लड़वाए या अफवाज पाकिस्तान और अवाम के दरमियान दूरी पैदा करें। और ये जो डिजिटल दहशतगर्दी है, इसमें इंडिया के अवाम है, इसमें बदकिस्मती से हमारे अफगानिस्तान के बहुत सारे लोग शामिल है, इसमें पुख्तनख्वा और बलूचिस्तान के कुछ कौम परस्त लोग जो है वो शामिल है, और इसमें PTI के लोग शामिल है। और इनका काम यही है कि वो सुबह शाम यही कोशिश कर रही है कि फौज और अवाम के दरमियान नफरत का दीवार खड़ा कर दे। गनों का जो वाकया हुआ था, इसमें आपने देख लिया कि इसमें सिर्फ एक बंदा शहीद हुआ था, 25 जख्मी हो गए थे, लेकिन PTI के सोशल मीडिया की तरफ से कभी उसको 300 तक पहुंचाते थे, कभी 200 बताते थे और कोशिश करते थे कि इसके जरिए फौज को बदनाम करे। मलिक साहब, ये फरमाइए कि अगर किसी सियासी जमात की यानी कि उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट आती है रियासती इदारे के ख़िलाफ़, किसी आपके पाक अफवाज के सरबराह के ख़िलाफ़ आती है, तो उसका कानून हमें क्या जवाब देता है? कानूनी तौर पे उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। क्या एक्शन हो सकता है? जो भी अगर वो जो भी सोर्स यूज़ किया गया है, अगर वो सोशल मीडिया के थ्रू की गई है, तो बिल्कुल साइबर क्राइम्स का इतलाक उन पे होता है। और अब जो ये फैसला हुआ है कि खसूसी अदालत या खसूसी पावर दी गई है, स्पीडी ट्रायल होगा, तो इससे कोई हम समझेंगे कि जल्दी कोई फैसले हो जाएंगे? जो हम जिस एरा में मौजूद हैं एज ऑफ नाउ टुडे, तो इंटरनेशनल इंटेलिजेंस का दौर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, तो उसके मुताबिक हमें अपने कवानीन भी बदलने हैं और हमें स्पेशल कोर्ट्स भी बनानी है कि जहाँ पर जो एक्सपर्ट जजेस हों, एक्सपर्ट प्रोसिक्यूटर हों, जिन्हें पता हो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स क्या हैं, ये फॉरेंसिक कैसे किया जाता है, इस एविडेंस को कलेक्ट कैसे करना है, इस एविडेंस को कैसे कराबोरेट करवाना है, जो भी कानूनी जो लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं उसको मीट आउट कैसे करना है। तो मैं समझता हूँ ये फेडरल गवर्नमेंट का बहुत अच्छा डिसीजन है स्पेशल कोर्ट्स बनाना। ये एक बड़े अरसे से आ रहा था, अच्छा हुआ हमने एक सेपरेट एजेंसी भी बना दी है इसके लिए, जो सिर्फ इन्हीं जराइम को देखेगी और कोर्ट्स भी उनके लिए बना दी है। तो ये बहुत अच्छा स्टेप है, क्योंकि देखें अच्छा ये तो स्पीडी ट्रायल हो गया, सज़ा भी हो गई, लेकिन फिर ये मामला जाना है सुपीरियर कोर्ट्स में, हाई कोर्ट में, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सो वहाँ पे भी हम ये उम्मीद करेंगे कि उसी तेज़ी से इसकी अपील पे फैसला हो जाएगा। देखें, मैं आपको बताता हूँ, यकीनन फैसले तो खैर अपने टाइम पे ही होंगे क्योंकि पेंडेंसी ऊपर बहुत बढ़ती जा रही है, लेकिन अगर ट्रायल कोर्ट में एविडेंस प्रॉपर कंक्लूड हुआ हो तो ऊपर अदालतों को आसानी होती है फैसला करने में। ठीक, सुपीरियर कोर्ट्स को प्रॉब्लम वहाँ आता है जहाँ पे ट्रायल ठीक ना हुआ हो। आप देख लें मोस्टली केसेस में अपर कोर्ट्स में रिलीफ इसलिए मिल जाता है कि ट्रायल ठीक नहीं होता। आपको ट्रायल की अपनी क्वालिटी बेहतर करनी होगी, आपको कलेक्शन ऑफ एविडेंस की क्वालिटी बेहतर करनी होगी, आपको अपनी इन्वेस्टिगेशन की क्वालिटी बेहतर करनी होगी कि आप एक ऐसा केस भेजें कि जिस पर सुपीरियर कोर्ट्स जो है कोई किसी भी किस्म की क्वेश्चन ना कर सके। ठीक, सही, ठीक। चट्टान साहब, मुझे सुन सकते हैं आप? जी, मैं आपको सुन रहा हूं। सवाल ये था कि अगर कोई सियासी जमात ऑफिशियली सरकारी तौर पे अपने तौर पे किसी रियासती इदारे के ख़िलाफ़ प्रोपोगेंडा करे, मतलब और बाकायदा अपने लेटर हेड पे या अपनी वेबसाइट पे या उनके पाक अफवाज के सरबराहान के ख़िलाफ़ कोई ऐसी गुफ्तगू करे, तो क्या उस सियासी जमात के ख़िलाफ़ कार्रवाई हम करें, और कार्रवाई करें तो क्या कार्रवाई करें? देखिए जी, कार्रवाई तो कानून के मुताबिक करे और कार्रवाई तो ज़रूर होना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस तरह की जो प्रोपेगेंडा हो रहा है, वो ज़्यादातर लोग जो है वो मुल्क से बाहर के लोग हैं, और मुल्क से बाहर के लोग जो हैं वो इस तरह के काम में ज़्यादातर नहीं, लेकिन उनको इंस्ट्रक्शंस कहाँ से जा रही हैं? हैं? मुल्क से बाहर जो लोग हैं उनको इंस्ट्रक्शंस कौन दे रहा है? और अभी आपने थोड़ी देर पहले फरमाया था कि भारत, अफगानिस्तान और तहरीक इंसाफ, कुछ नेशनलिस्ट लोग मिल के पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं, तो यानी कि भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान, तहरीक इंसाफ का नेक्सस है पाकिस्तान के खिलाफ? बिल्कुल ऐसा ही है, पाकिस्तान के आर्मी के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ इन लोगों का बिल्कुल। फिर भी आप नहीं चाहते कि पाबंदी लगे सोशल मीडिया पे? लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि सोशल मीडिया सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए दर्द सर बन चुका है। हमें चाहिए कि हम सारे मिलके सबको एतमाद में लेके इसके लिए कानून साजी करें, और इस तरह के कानून साजी करें कि इस पे किसी को इतराज़ नहीं हो, इसमें मीडिया के लोगों को भी एतमाद में ले ले, इसमें ह्यूमन राइट्स की तंजीमों को भी कहे, इसमें सिविल सोसाइटी को भी दावत दे दे कि भाई ये दर्द सर है, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, आप लोग तजावीज़ दे दे। तो अगर सबके तजावीज़ के साथ, सबके मुशावरत के साथ हम इनके खिलाफ कोई कानून लाए कि वो सिर्फ PTI के लिए नहीं हो, पीपल्स पार्टी के लिए भी हो, और अगर कानून मौजूद हो पहले से, तो फिर भी मुशावरत करें। जी,
اگر قانون پہلے سے موجود ہو ان جرائم کے خلاف تو مشاورت آپ کے خیال میں پھر بھی بنتی ہے یا اس قانون پر عمل درآمد بنتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پہلے سے جو قانون ہے وہ مؤثر نہیں ہے. اگر وہ قانون مؤثر ہوتا تو ابھی تک یہ چیز بند ہو چکا ہوا ہوتا. اچھا ٹھیک. ابھی تک یہ کام نہیں ہوتا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو قانون بنا ہے وہ مؤثر نہیں ہے. چلیں یا اس یہ پہ عمل درآمد ایک ایکسپرٹ اوپینین لے لیں. نہیں ہو رہا ہے. اٹارنی جنرل صاحب تشریف رکھتے ہیں, ایک ایکسپرٹ اوپینین لے لیتے ہیں. سر قوانین جو موجود ہیں سیاسی جماعتوں کے خلاف, انڈیویجول کے خلاف ایسے جرائم کے لیے, وہ مؤثر ہیں کہ نہیں؟ نہیں بالکل مؤثر ہیں. یعنی کہ کسی سیاسی جماعت پر مشاورت کیے بغیر پابندی لگ سکتی ہے؟ نہیں دیکھیں آپ, سیاسی جماعت اور سنگل پرسن ایکول چیز ہے. کوئی شخص اگر غلط کرتا ہے تو وہ بھی اتنا ہی ذمہ دار ہے جتنی وہ سیاسی جماعت. ہم یہ ڈسکریمنیشن نہیں کریں گے کہ ایک عام آدمی اگر غلطی کرے تو اسے آپ جیل میں ڈالیں اور سیاسی جماعت غلطی کرے تو اسے آپ سیاست کی وجہ سے جانے مطلب دیں. نون لیگ کا یہ ایک سیاسی فیصلہ ہے نا کہ ہم مشاورت کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, تاکہ یہ تاثر نہ جائے کوئی سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے. لیکن اگر ایگزیکٹو یہ فیصلہ کرے اور ایک کنونسڈ ہو ثبوت کے ساتھ کہ اس جماعت نے ایسا کام کیا ہے کہ جس پر اس پر پابندی قانون کے تحت جس کی طرف آپ اشارہ کریں لگنی چاہیے, تو وہ قوانین موجود بھی ہیں اور مؤثر بھی ہیں. دیکھیں یہ ریاست کا فیصلہ ہونا ہے اور ریاست اس پہ فیصلہ لے گی اپنا. لیکن قوانین مؤثر, بالکل مؤثر, مشاورت ہو یا نہ ہو, اٹس ایرریلیونٹ. دیکھیں وہ پولیٹیکل کنسنسس ایک وہ ایک الگ بحث ہے. سیاسی جماعتیں ہمیشہ, اگر یہ پولیٹیکل کنسنسس سب کے درمیان پیدا ہو جاتا تو حالات آج تک یہاں آنے ہی نہیں تھے. اسی لیے یہ حالات اس وقت ہم معاشی دہانے پہ اس وقت کھڑے ہیں کیونکہ یہ پولیٹیکل کنسنسس نہیں ہو سکا. بالکل تو اس لیے ریاست کو اپنا فیصلہ لینا چاہیے, قانون کے مطابق لینا چاہیے. روگڑی صاحب, اب یہ یا تو ہم کنسنسس میں پھنسے رہیں یا قانون کے مطابق فرم ہو کے ایک فیصلہ کریں. آپ کے خیال میں کون سا بہتر راستہ ہے؟ دیکھیں اصولی طور پہ تو قانون, کوئی بھی عمل چاہے انڈیویجول ہے جیسے ملک صاحب نے کہا, چاہے انفرادی ہے چاہے اجتماعی ہے, پولیٹیکل پارٹی کون سی ایسی لائن ہے جس کو وہ کراس کرتی ہے تو اس کے بعد اس لا کی امپلیکیشن اس کے اوپر آ جاتی ہے. اور ایک پارٹی لگاتار لائن کراس کر رہی ہے, صبح سے لے کے شام تک لائن بھی کراس کرتی ہے اور کہتی ہے کل پھر یہ کروں گی. اصول تو یہ ہے کہ قانون کے مطابق فیصلہ کرنا چاہیے. اور اگر یہ مشاورت کر رہے ہیں اور ان پولیٹیکل پارٹیز کی مشاورت کو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ بہتری کی طرف ہی جائیں گے اور یہ قانون کی طرف ہی جائیں گے نسبتاً یہ کہ ان کے بیچ میں سے کوئی کہے کہ یہ کام نہ کرو, کیونکہ اب تمام حجت ہو چکا ہے, اب کوئی چیز بچتی نہیں ہے. ہر بندے کو وہ پہلے تو تھا نا کہ شاید یہ چانس دے دو, شاید وہ شاید ٹھیک ہو جائے. اب آپ نے ہر اینگل سے ہر طرف سے دیکھ لیا کہ اس پورے گروہ کا موٹیو ہے کیا, چاہے ان کا ایک عام ایم این اے ٹی وی کے آپ اوپر بولتا ہے, چاہے وہ خود بول رہا ہو, چاہے اس کے جو مین لوگ ہیں جیسے چٹان صاحب نے کہا جو باہر بیٹھے ہیں, آخر ان کو انسٹرکشن جا رہی ہیں باہر بیٹھ کے اس کی ویب سائٹ جو ہے اس کی اجازت کے بغیر چلتی ہے یا اس کے طریقے کے بغیر وہ ویب سائٹ کو ڈینائی کر دے, کہیں کہہ دے کہ جی یہ کام یہ جو ٹویٹ کیا تھا یہ غلط تھا. اس کو یہ بھی سوچنا چاہیے, بنگلہ دیش کی مثالیں پرسوں تک دیتے رہے اور یہ مجیب الرحمان بننے کے چکر میں بھی تھا اور لوگ بھی بڑی چیزوں کو اٹھا رہے تھے. اور بنگلہ دیش دیکھ لو مجیب الرحمان کا اور لوگوں کا کیا حال ہو گیا. تو اس سارے گنز سے جس میں آپ کی ملک کی معیشت تباہ ہو گئی, آپ کے اخلاقیات تباہ ہو گئی, آپ کی سیاسی پیٹرن تباہ ہو گیا, آپ کی سب سے بڑھ کر سنجیدگی تباہ ہو گئی. پولیٹیشین ہے, اب اس نے ایسی ایک ڈیمانڈ پیدا کر دی ہے کہ جو نیچے لوگ ہیں ان کے لیے غیر سنجیدہ ٹھٹھے مارنا, جگتے مارنا, نقلیں اتارنا, آپ قوم کو اس پہ لے گئے, جبکہ سیاست تو سنجیدہ کام تھا. چلے ایک آدھے مذاق کی بات بھی ہو جاتی ہے, لیکن ایک شخص نے سیاست کو پورا گندا کر کے رکھ دیا, معاشیات کو تباہ کر کے رکھ دیا. اب آپ کی آخری جو ریڈ لائن ہے فوج, وہ اس کے پیچھے پڑ گیا. تو ان تمام چیزوں کو سوچ کر یہ کون سی ایسی لائنز ہیں جو کراس ہوئی ہیں, قانون موجود ہے اس کے مطابق عمل ہونا چاہیے. سو آپ کے خیال میں یا آپ کی جماعت کے خیال میں کنسنسس نہ بھی ہو تو اٹس اوکے؟ میں تو قانون پہ عمل کرنا ہے, آپ نے قانون پر عمل نہیں کریں گے یہ حال ہوگا جو ہو رہا ہے. آج نہیں کل, کل نہیں پرسوں, ہمیں یہ ایک ٹائم پہ ختم کرنی پڑے گی روش. ہمارے پاکستان ہے. میں ٹھیک. طاہرہ اورنگزیب صاحبہ, ایک تو ابھی آپ نے اچھے فیصلے کیے ہیں, جیسے بھی اے جی صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ سپیڈی ٹرائل ہوگا, نئی عدالتیں. سوال یہ کہ جو ریاستی ادارے ہیں, ابھی آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سنی ہوگی, وہ بھی بار بار اس چیز کا اظہار کریں کہ جلدی سزا ہونی چاہیے, جو ملزم اس میں ملوث ہیں ان کو سزا دیں تاکہ آئندہ کوئی ایسا واقعہ نہ ہو. شاید وہ شکوہ آپ سے بھی کر رہے ہیں کہ بھائی آپ لوگ ابھی تک کنسنسس ڈیولپ نہیں کر پائے, قانون پہ عمل کریں اگر کوئی اس پہ بات نہیں کر رہا, اگر آپ سمجھتے ہیں واقعی وہ اس میں مطلب جرمدار ہے, اس نے کوئی ملوث ہے. میں بطور ایک سیاسی کارکن سمجھتی تھی کہ آج کیبنٹ میں یہ فیصلہ ہوگا. پھر جب لا منسٹر صاحب کی سٹیٹمنٹ آئی کہ ہمارے پاس تمام شواہد بھی موجود ہیں, ثبوت بھی موجود ہیں, سب کچھ ہے, تو میں نے یہ سوچا کہ شاید ہماری حکومت جو ہے, شاید کہ یقیناً ہم الائز کو ساتھ لے کے بیٹھے ہیں, تو ان سے مشاورت بھی ہمارا ایک اخلاقی فرض بنتا ہے کہ ان سے بھی مشاورت کر لی جائے.
لیکن جو مشاورت میں وقت کتنا لگتا ہے؟ 1 آدھ دن اور کتنا. تو یہ تو بڑے عرصے سے معاملہ چل رہا ہے, اب تک تو ہو جانی چاہیے. تو اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ جو بندہ کنفیس کر رہا ہے, اپنا اعتراف جرم کر رہا ہے, اگر مجھ سے تو کوئی پوچھے تو میں کہوں اسے صبح سزا سنانی چاہیے اور ساتھ پارٹی کو ابھی آپ نے چٹان صاحب کو سنا, وہ کہتے ہیں کہ جی بھارت, افغانستان, کچھ ایسے قوم پرست جو پاکستان کی تباہی چاہتے ہیں, اور پی ٹی آئی, یہ مل کر پاکستان کے خلاف. مطلب اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ نہیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں, پاکستان کا ہر فرد جانتا ہے کہ ان کے رابطے کہاں ہیں, یہ دہشت گرد کہاں سے آ رہے ہیں, یہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کیسے ہو رہی ہے, اس کے تانے بانے, اس کا نیٹ ورک کس کے ساتھ جا کے جڑتا ہے, یہ تو سب کو پتہ ہے. اب یہ کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے. اب صرف بات اتنی ہے کہ ہم نے عمران خان کو کیا کرنا ہے. وہ جو بیٹھا ہوا انجوائے کر رہا ہے اپنا جیل میں آرام سے, اس کو کسی کیفرے کردار تک پہنچانا ہے, اور پہنچانا چاہیے, تاکہ آئندہ سے کسی کی بھی یہ ہمت نہ ہو. اور یہ حوصلہ شکنی بہت ضروری ہے, اور اس کو کسی منطقی انجام تک جلد از جلد پہنچانا بہت ضروری ہے. کیونکہ اس سے ایک تو آئندہ کے لیے پاکستان کی نسلوں کو یہ پتہ لگ جائے گا کہ پاکستان ہے تو سیاست ہے. پاکستان کا محب وطن جو شخص ہے سیاست وہ کرے گا, اور پاکستان کے ساتھ پاکستان کے وجود کو اس طرح سے, جس طرح افغانستان اور انڈیا کے ساتھ مل کے یہ سارے تانے بانے جوڑ کے نقصان پہنچانے کے لیے دہشت گردی کی جا رہی ہے اور افواج پاکستان کے اوپر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں, یہ طریقہ کار غلط ہے. اچھا, اور مطلب آپ کے خیال میں یہ چند دنوں کی بات ہے کہ یہ جو مفاہمت ہے, جو کنسنسس ہے, یہ ہو جائے گی؟ میں کہتی ہوں 1 آدھ دن کی بات ہے. اچھا, اس سے زیادہ آگے جانا بھی نہیں چاہیے, ملے ہونا بھی نہیں چاہیے. ہائپوتھیٹیکلی آسکنگ کہ اگر آپ کے ایلائز اس بات سے اگری نہ ہوئے, لیکن اے جی صاحب بھی کنونسڈ ہیں, روکڑی صاحب بھی کنونسڈ ہیں, آپ بھی کنونسڈ ہیں کہ کوئی سیاسی جماعت اگر ایسا کام کرتی ہے, سو سیاسی مفاہمت اپنی جگہ, لیکن قانون اپنا راستہ لے سکتا ہے. بالکل, قانون اپنا راستہ لے سکتا ہے, اور پھر قانون کو راستہ لینا چاہیے. ٹھیک, یعنی کہ راستہ وہی ہوگا جو آپ نے فیصلہ کیا ہے, ایلائز کو آپ کوشش کریں گے بالکل, اس میں ہم انہیں بتانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ خود بھی جانتے ہیں اور سب باشعور ہیں. ٹھیک, تو اس کے بعد پھر قانون اپنا راستہ لے. ویری رائٹ. چٹان صاحب, اگر ماضی میں پابندیاں لگیں, مطلب آپ کے جو بانی تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے, ان کے دور میں بھی ہوا, مطلب بہت سے لوگ مثالیں دیتے ہیں, فائدہ نہیں ہوا جیسے آپ اس چیز کو مان رہے ہیں, لیکن ضروری تو نہیں کہ ماضی کی ہر چیز جو ہے وہ بعد میں اگر کوئی فیصلہ کیا جائے اسی کی ایک ریپلیکیشن ثابت ہو, وہ درست ثابت ہو, آپ نئے فیصلے کرتے ہیں, اس کے نئے نتائج سامنے آتے ہیں. تو اس میں بعید نہیں ہے کہ آج کا جو فیصلہ ہے اس کو آپ ملائیں اس فیصلے کے ساتھ جو ماضی میں کیا گیا اور شاید غلط تھا. چٹان صاحب. دیکھیے جی, اس سے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے. شاید اگر اس کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عدالت نے جو مخصوص نشستیں ان کو دی ہے وہ اس کو نہیں ملے اور ان سے محروم ہو جائے, تو وہ میں نہیں سمجھتا. وہ چھوڑے نہ, وہاں کا چلے گئے. وہ تو آپ کی جماعت نے بھی ریویو پٹیشن ڈال دی ہے, وہ تو آپ بھی یہ کہتے ہیں کہ ان کو نئی سیٹیں ملنی چاہیے. جی جی سر. بالکل, ہم تو ہمیشہ سے اپنے کیسز عدالتوں میں لڑتے ہیں, عدالتوں سے نہیں لڑتے ہیں. صحیح, عدالتوں میں اپنے کیسز کو لڑنا اور چیز ہے, عدالتوں سے لڑنا یہ اور چیز ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر آپ نے کیس ڈالنا ہے تو وہی آرٹیکل 6 کا کیس ڈال دیں جو عدم اعتماد پہ عارف علوی نے, سوری نے اور عمران خان صاحب نے قانون توڑا تھا, آئین توڑا تھا. ہم کہتے ہیں کہ آئین توڑنے والے چاہے جو بھی ہو, اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہونا چاہیے. اور پارٹیوں کو بین کرنے سے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی فرق پڑے گا. اچھا, ابھی آپ نے کہا اصولی موقف, پاکستان پیپلز پارٹی کا اصولی موقف کہ آپ کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی کے خلاف ہیں, تو یہ اصولی موقف اس جماعت کے حوالے سے آپ نے حکمران جماعت کو کنوے کر دیا ہے؟ مجھے نہیں پتا کہ اس پہ ابھی تک مشاورت ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے, لیکن ہمارے پارٹی کے جو لیڈرشپ ہے, چاہے خورشید شاہ صاحب ہے, چاہے رضا ربانی صاحب ہے, جو بھی ہمارے میڈیا پہ, جو ہم میڈیا پہ آتے ہیں, میڈیا ایڈوائزر کمیٹی کے ممبر ہیں, ہم سارے اس کا برملا اظہار کرتے ہیں کہ ہم کسی بھی پارٹی پہ پابندی لگائیں. اچھا, لیکن ایک منٹ, شرجیل میمن صاحب کچھ اور گفتگو کر رہے ہیں, نیر بخاری صاحب کا بیان کچھ اور ہے, تو پھر کیا کہا جائے اس کو کہ ابھی تک آپ کی جماعت کے اندر بھی کوئی اتفاق نہیں ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے, اس پہ ہمارے پارٹی میں کوئی مشاورت نہیں ہوا ہے. اس پہ ہم مشاورت تب کریں گے جب تو پھر آپ پارٹی کا اصولی موقف تو نہیں کہہ سکتے نا سر, آپ لیڈران کا موقف کہہ سکتے ہیں کہ کچھ چند پاکستان پیپلز پارٹی کے کچھ لیڈروں کا ماننا ہے کہ نہیں ہونا چاہیے, کچھ کا ماننا ہے ہونا چاہیے. تو یہ ہر ایک کا اپنا اپنا سوچ ہے
کیونکہ اس پہ پارٹی میں مشاورت نہیں ہوا ہے. پارٹی میں مشاورت تب ہوگا جب ہمارے ساتھ حکومت مشاورت کرے. ویری رائٹ. تو پھر ہم اس پہ مشاورت کریں گے. ابھی میرا اپنا سوچ ہے, ٹھیک. شرجیل میمن صاحب کا اپنا سوچ ہے, نیر بخاری صاحب کا اپنا سوچ ہے. ہر ایک جو ایک سیاسی ورکر سے اپنے سوچ کے مطابق. تو میں صرف وہ تھوڑی سی کریکشن چاہ رہا تھا جو آپ نے پہلے فرمایا نا کہ ہماری جماعت کا اصولی موقف ہے, تو آپ کی جماعت کے چند لیڈران کا اصولی موقف یہ ہو سکتا ہے, پیپلز پارٹی کا اصولی موقف نہیں ہے. جب مشاورت کریں گے, فیصلہ کریں گے, تب وہ موقف سامنے آئے گا. پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے بھی اس واقعہ سے پہلے بھی, اس سے بھی پہلے بھی 1000 بار ہم نے کہا ہے کہ ہم کسی سیاسی پارٹی پہ پابندی لگانے. ٹھیک ہو گیا. ملک صاحب یہ فرمائیے کہ یہ جو پیکا آرڈیننس ہے اور جس سے سائبر کرائمز کو ڈیل کرنے کے لیے آپ اسے استعمال کرتے ہیں, عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ جب عدالتوں میں کیسز جاتے ہیں تو کوئی جو پروسیکیوشن ہے اس کو بہت زیادہ پذیرائی نہیں ملتی, شاید جج صاحبان جو دیکھتے ہیں اس کو. تو یہ قانون کیا بہت سخت ہے یا آپ کے خیال میں یہ بالکل مطابق ہے اس کے جو جرائم ہیں ان کو ڈیل کرنے کے لیے؟ نہیں, یہ بہت ٹیکنیکل قانون ہے اس کی, بلکہ سزائیں ابھی کم ہیں اس کی سزائیں. دیکھیں کسی کی اگر ویڈیو یا پکچر آپ وہ کر دیں, اس کی لائف تو گئی نا, ٹھیک ہے. موسٹلی اس میں میکسیمم سزا 7 سال ہے, کسی میں 10 سال ہے اور 3 سال ہے, جس کی وجہ سے موسٹلی کیسز میں بیلز ہو جاتی ہیں. تو ہمیں ان قوانین کو ایک تو سزائیں بڑھانے کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں کو حوصلہ شکنی ہو, کردار کشی سے لوگ باز آئیں لوگوں کے, اور دوسرا اس پہ ہمیں ایکسپرٹ انویسٹیگیٹر درکار ہیں جو یہ سارے ڈیوائسز ہیں. یہ کس نے کرنا ہے؟ یہ ہم کر رہے ہیں. یہ جو ہم نے ایجنسی اب سیپریٹ بنا دی ہے, FIA سے بھی ہم نے اس کو سیپریٹ کر دیا. اب یہ پراپر ایک ایجنسی بن گئی, اسپیشل کورٹس اسی لیے بنائی گئی ہیں. اس کے حوالے سے بہت تنقید بھی ہوتی ہے کہ وہ سیاسی انتقام کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے. میرا نہیں خیال ابھی تک کوئی بھی کیس سیاسی انتقام کا ادھر آیا ہے جی. ابھی تک جو پیکا کے اندر کوئی ایسی سیاسی, تو اس میں جو سزائیں بڑھانی ہیں تو اس کے لیے فردر قانون سازی کی ضرورت ہوگی. پارلیمنٹ کا کام ہے, وہ پارلیمان کرے گی. یہ جو ویڈیو کے کیسز ہیں جس میں پرائیویسی, اسپیشلی ہماری خواتین, بچیاں, بچے جو اس کا شکار ہو رہے ہیں, تو ان کے لیے ہمیں ان قوانین کو مزید سخت کرنا ہوگا, اس کی حوصلہ شکنی کرنی ہوگی اور لوگوں کو اویئرنیس بھی دینی ہوگی. خاص طور پہ اس مذہب کے ہمارے خلاف اگر کوئی اس طرح کی تشہیر کرتا ہے یا کسی کی پرائیویسی میں بریچ کرتا ہے یا کسی کے پرسنل ڈیٹا کو بریچ کرتا ہے, تو ہمیں اس وقت موسٹلی لوگ بیچارے اس چیز کی بھی ضرورت ہے کہ اس کو تھوڑا مطلب اس کو سمجھایا جائے, اویئرنیس کریٹ کی جائے کہ اس کو نتیجہ خاص یہ کر لیا جاتا ہے کہ یہ صرف اور صرف پروپیگنڈا ریاستی اداروں کے حوالے سے قانون ہے, حالانکہ بہت اس کا وائڈر بالکل اس کا بہت بڑا اس کا کینوس ہے جی. اس کو اگر ہم پراپرلی ہم نے یوز کیا تو اس کے بہت اچھے نتائج آئیں گے. ہمیں اپنے بچوں کو, اپنی ینگ جنریشن کو یہ سمجھانا ہے کہ یہ قانون ہم نے صرف اپنی سوسائٹی کو محفوظ بنانے کے لیے بنائے ہیں, بہت شکریہ, سوسائٹی کو نقصان دینے. بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ موجود تھے ملک جاوید اقبال صاحب, طاہرہ اورنگزیب صاحبہ, میجر ریٹا حمید روکڑی صاحب, اخوندزادہ چٹان صاحب ہمارے ساتھ آپ بھی موجود تھے. آپ کا بھی بہت شکریہ. پروگرام دیکھنے کا ناظرین شکریہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.